अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आज इस सेशन के अंदर हम आपको सीवी के हवाले से इम्पोर्टेंट चीज़ें बताएंगे। आप सबके इल्म में है कि जब भी आपकी अंडर ग्रेजुएट की डिग्री कंप्लीट हो जाती है तो आप इस बारे में सोचने लगते हैं कि सीवी किस तरह की बनाई जाए, सीवी के अंदर किन चीज़ों का ख्याल रखा जाए। तो देखें, कोई भी सीवी आप उठाएं उसके अंदर 5 चीज़ें ऐसी हैं जो तकरीबन हर सीवी के अंदर मौजूद होती हैं और उसके अंदर थोड़ा सा प्लस माइनस होता है। कुछ के अंदर कुछ चीज़ें इजाफी होती हैं, कुछ के अंदर कुछ चीज़ें कम होती हैं। वो डिपेंड करता है कि आप किस चीज़ के लिए सीवी बना रहे हैं। तमाम सीवीज़ के अंदर जो कॉमन 5 चीज़ें हैं उसके अंदर पर्सनल इंफॉर्मेशन होती है। उसके अंदर आपका नाम, आपका मुल्क, आपका मोबाइल नंबर, आपका ईमेल एड्रेस और आपका एड्रेस उसके अंदर रिक्वायर्ड होता है। ये तमाम चीज़ें पर्सनल इंफॉर्मेशन के कैटेगरी में आती हैं। दूसरी कैटेगरी सीवी के अंदर एजुकेशनल बैकग्राउंड की आती है कि आपने अपना मैट्रिक कहाँ से किया और आपने उसके अंदर स्कोर कितना किया था और किस सन के अंदर आपने ये डिग्री की थी। और इसी तरह ये तमाम इंफॉर्मेशन आप एफएससी या इंटर जिसको आप कहते हैं और अंडर ग्रेजुएट की डिग्री अगर आपकी है या मास्टर्स या पीएचडी, जितनी भी आपकी डिग्रियां हैं वो आप अपने एजुकेशन बैकग्राउंड के अंदर लिखते हैं। उसके अंदर आप इंस्टीट्यूट, उसके अंदर साल, जिस साल के अंदर आपने वो डिग्री की थी या सर्टिफिकेट किया था, और साथ में आप उसके अंदर आपने कितना स्कोर किया था या कितना ग्रेड किया था। तीसरी चीज़ सीवी के अंदर अहम आपके ऑब्जेक्टिव सीवी के अंदर होने चाहिए कि आपका करियर ऑब्जेक्टिव क्या है, आप मुस्तकबिल में क्या करना चाहते हैं और आप कैसे एनवायरनमेंट के अंदर जाना चाहते हैं। ये कोई बहुत ज़्यादा तफसीली चीज़ नहीं होती, इसके हवाले से आपने कोई बहुत ज़्यादा सीवी का आधा पेज नहीं लिखना होता। जस्ट आपने 3 या 4 लाइन का एक पैराग्राफ लिख के उसके अंदर आपने अपने फ्यूचर के हवाले से थोड़ा बहुत बताना होता है कि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है और आप क्या करना चाहते हैं। चौथा फैक्टर जो सीवी के अंदर है वो आपका एम्प्लॉयमेंट हिस्ट्री उसको लोग कहते हैं, या आपका एक्सपीरियंस उसको कहते हैं कि अगर आपका कोई टीचिंग एक्सपीरियंस है, अगर आपने कोई ट्यूटरिंग की है, इंडिविजुअल ट्यूटरिंग की है, या आपका दूसरा कोई रेलेवेंट एक्सपीरियंस है इंडस्ट्री का, एकेडेमिया का, कॉलेज स्कूल यूनिवर्सिटी में पढ़ाने का, या किसी इंडस्ट्री में या किसी फर्म के अंदर काम करने का, तो वो आप उस सेक्शन के अंदर मेंशन करते हैं। 5वीं जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है कि इसके अंदर रेफरेंसेस, तो खैर कुछ लोग उसको 3 to 5 रेफरेंसेस मांगते हैं, कुछ लोग 2 रेफरेंसेस मांगते हैं, और कुछ लोग इवन सीवी के अंदर लिखते हैं कि हम रेफरेंसेस आपको मांगने के बाद प्रोवाइड करेंगे। तो इसके अंदर आपको आज़ादी है कि आप इसके अंदर अपने रेफरेंस को मेंशन करते हैं या नहीं करते। कुछ इजाफी चीज़ें मैं यहाँ पर मेंशन करना चाहूँगा, और वो एमएस या पीएचडी पोजीशन के लिए या उसके बाद पोस्टडॉक पोजीशन के लिए अप्लाई करने के वक्त अक्सर दरकार होती हैं। वो आपकी प्रोफेशनल स्किल्स होती हैं। मतलब अगर आप एक्सपेरिमेंटलिस्ट हैं या इवन अगर आपने थियोरेटिकल काम भी किया है, तो आपको कौन कौन सी टूल्स के ऊपर काम करना आता है, आपको कौन कौन सी टेक्निक्स आती हैं, और आपने कौन कौन से ऐसे बड़े सॉफ्टवेयर्स इस्तेमाल किए हैं अपने करियर के अंदर डेटा एनालिसिस के लिए या अपने रिसर्च के लिए, तो उसको आप मेंशन कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ चीज़ें हैं कि वो अगर आप सीवी के अंदर मेंशन करें तो आपकी सीवी मज़ीद निखर जाती है और उसके अंदर ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपके मुतालिक आ जाती है। उसके अंदर कॉन्फ्रेंसेस है, अगर आपने कोई कॉन्फ्रेंसेस या वर्कशॉप या सेमिनार्स अटेंड किए हैं वो आप मेंशन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपकी कोई पब्लिकेशंस हैं, इवन जो पब्लिश्ड पेपर्स हैं, वो आप मेंशन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने कोई रिसर्च प्रपोज़ल लिखे हैं या आपको कोई इंडिविजुअल ग्रांट मिला है तो उसके बारे में आप लिख सकते हैं। और आप ऑनर्स एंड अवार्ड्स, अगर आपको कोई अवार्ड मिले हैं या आपके नाम कोई डिस्टिंक्शंस हैं, अगर आप गोल्ड मेडलिस्ट हैं या इसके अलावा आपको कोई स्कॉलरशिप्स आपके करियर के अंदर मिली हैं, तो उसको भी आप मेंशन कर सकते हैं। ये वो सेक्शंस है कि इनको आप एडिशनली ऐड कर सकते हैं और इसके अंदर आपकी सीवी के अंदर मज़ीद निखार आता है और आपकी सीवी मज़ीद पॉलिश होती है। एक और चीज़ यहाँ पर ज़रूरी है कि सीवी के अंदर ये तमाम इन्फॉर्मेशन लिखते वक्त इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखें कि जो चीज़ें आप लिख रहे हैं वो चीज़ें रियल में आपको आती हैं। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस, कुछ प्रोफेसर के साथ मेरी मुलाकात हुई जिनके पास वो कहते हैं कि हमारे पास डेली 15 से 20 ईमेल्स आती हैं, और उन्होंने ये बताया कि स्टूडेंट्स ने बाज़ औक़ात ऐसी चीज़ें लिखी होती हैं कि वो उनको नहीं आती होती,
مطلب انہوں نے کہیں سے نام سنا ہے یا کہیں پر صرف اس ایکوپمنٹ اس لیب کے اندر کام کیا ہے کہ جہاں وہ ایکوپمنٹ موجود تھا، حالانکہ اس ایکوپمنٹ کے اوپر اس نے کام نہیں کیا تھا، لیکن صرف اپنی سی وی کے اندر تھوڑا سا یہ دکھانے کے لیے کہ چونکہ میری اسکلز زیادہ ہیں تو اس نے وہ انفارمیشن پرووائڈ کی، حالانکہ اس چیزوں کے بارے میں اس کو علم نہیں تھا۔ تو پلیز آپ اس چیز کو اوائڈ کریں، جو چیز آپ کو آتی ہے صرف وہ چیز لکھیں، یہ آپ کی ڈگنیٹی کے لیے بھی اہم ہے اور یہ ملک کی عزت اور ڈگنیٹی کے لیے بھی امپورٹنٹ ہے۔ کیونکہ بعض اوقات پروفیسرز کا یہ ایکسپیرینس ہوتا ہے کہ اسٹوڈنٹ نے سی وی کے اندر ایک لمبی لسٹ دی ہوتی ہے کہ مجھے یہ چیز بھی آتی ہے، مجھے یہ بھی آتی ہے، مجھے یہ بھی آتی ہے، مجھے فلانی سکلز بھی آتی ہے، لیکن جب وہ آتا ہے تو پھر پروفیسر اس سے یہ ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ چونکہ اس نے سی وی کے اندر یہ چیز لکھی تھی، وہ جب اس کو سافٹ ویئر کے سامنے بٹھاتا ہے یا وہ اس کو اس مشین کے سامنے بٹھاتا ہے، ایکوپمنٹ کے سامنے، کہ چونکہ آپ نے سی وی کے اندر یہ چیز لکھی تھی لہٰذا اب آپ اس کو آپریٹ کریں، تو جب اسٹوڈنٹ نہیں آپریٹ کر پاتا تو یہ چیز ایک بہت بڑا آپ کے لیے پھر مسئلہ بن سکتا ہے مستقبل کے اندر، کیونکہ جو چیز آپ نے کلیم کی ہے وہی چیز آپ اگر نہیں کر پا رہے تو بعض اوقات آپ کے پہلے ہی پوائنٹ کے اوپر ہی آپ کے پروفیسر کے ساتھ تعلقات کے اندر مسئلہ آ جاتا ہے اور پھر آپ کو اس پروفیسر کے ساتھ 3، 4 یا 5 سال گزارنا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا میری آپ کو یہ نصیحت ہے کہ یہ چیز بالکل نہ کریں اور وہ چیزیں صرف لکھیں جو آپ کو آتی ہیں، اور اس چیز کے بارے میں بالکل فکر مند نہ ہو، بالکل نہ گھبرائیں کہ اس سے آپ کی سی وی جو ہے وہ نائس لکنگ نہیں ہوگی یا آپ کی سی وی کے اندر تو بہت زیادہ چیزیں نہیں ہیں۔ یہ چیز میٹر نہیں کرتی۔ جو میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے اور جو پروفیسرز کے ساتھ میری میٹنگز ہوتی ہے اور وہ جو بتاتے ہیں کہ دیکھیں پروفیسرز آپ سے یہ ڈیمانڈ نہیں کرتے کہ آپ کو کتنی بہت ساری چیزیں آتی ہیں، ہاں وہ آپ سے یہ ضرور ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ جو چیز آپ نے لکھی ہے وہ آپ کو آنی چاہیے۔ یہ بہت اہم بات ہے کہ ایون آپ کو تھوڑی چیزیں آنی چاہیے لیکن اچھی آنی چاہیے، یہ امپورٹنٹ ہے، اور یہ آپ کی ساکھ کو بھی کے لیے بھی نقصان دہ نہیں ہے، اور یہ پروفیسر کے لیے بھی خوشی کا باعث ہوتی ہیں کہ جو چیز اس نے لکھی تھی وہی چیز یہ کر بھی رہا ہے، کیونکہ اب دور بدل رہا ہے، اب وہ دور چلا گیا ہے کہ صرف کاغذ کو دیکھا جاتا تھا، اب آپ کی سی وی کے بعد آپ کو پریکٹیکلی ٹیسٹ کیا جاتا ہے کہ جو چیزیں آپ نے مینشن کی تھی اس کے اوپر آپ کا کمانڈ یا اس کے اوپر آپ کا عبور کتنا ہے، تو اس چیز کا بہت خیال رکھیں۔ پروفیسر کا یہ مائنڈ سیٹ کیوں تبدیل ہوا خاص طور پر کوریا اور چائنا اور ان ممالک کے اندر؟ کیونکہ کچھ پروفیسر کے بیڈ ایکسپیرینسز رہے اور کچھ طلبہ نے اپنی سی وی کے اندر، چونکہ ان کو اسکالرشپ چاہیے تھی اور وہ بائی اینی مینز وہ چاہتے تھے کہ ان کو اسکالرشپ ملے، انہوں نے سی وی کے اندر ایک بڑی تفصیلی اور لمبی لسٹ لکھی کہ مجھے بہت ساری چیزیں آتی ہیں، لیکن جب پھر آن دا گراؤنڈ معاملہ آیا تو پھر مسئلہ تھا، اور پھر کچھ کیسز میں ورس کیسز میں ایسے بھی ہوا ہے کہ پروفیسر نے اسٹوڈنٹ کو لیب سے نکال دیا کہ آپ نے چونکہ جھوٹی معلومات دی تھی یا پھر آپ ہماری لیب کے لیے فٹ نہیں ہیں کیونکہ یہ چیزیں آپ کو آتی نہیں ہیں، تو لہٰذا اس کیس میں اسٹوڈنٹ کے لیے پھر مسائل بن جاتے ہیں، تو لہٰذا اس چیز کا بہت خیال رکھیں۔ سی وی کے حوالے سے یہ ایک کمپریہنسو تفصیلات دینے کے بعد بھی اگر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ کے ذہن کے اندر کچھ سوالات ہیں یا کنفیوژنز ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن کے اندر اپنے سوالات پوچھ سکتے ہیں اور ہم اس کے تفصیلی جوابات دینے کی کوشش کریں گے۔ اگلی ویڈیو کے اندر ہم آپ کو بتائیں گے کہ پروفیسر کے ساتھ کانٹیکٹ کیسے کیا جاتا ہے اور اس کا طریقہ کار کیا ہے، اس کے مختلف طریقے ہیں لیکن اس کا بیسک پروسیجر کیا ہے اور اس میں کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔